बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाक ज़ात के लिए जो इस जहान की खालिक, मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दूध और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल पर। नाज़रीन, आज की ये जो वीडियो है उसमें मरहूम की मनकूला और गैर मनकूला जायदाद की जो तकसीम का तरीक़ाकार है, मैंने अपने ताईं कोशिश की है कि आपको इस तरीक़ाकार के बारे में कुछ मालूमात फ़राहम कर दूँ। यानी कि जो कोई बंदा फ़ौत हो जाता है, उसकी जो मनकूला जायदाद है वो कैसे तकसीम की जाती है, और उसकी जो गैर मनकूला जायदाद होती है यानी कि इमूवेबल प्रॉपर्टी, वो कैसे तकसीम की जाती है, उसका क्या तरीक़ाकार है। तो इसको जानने के लिए चलते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, जैसा कि मैं आपको अपनी पिछली वीडियोस में बताता चला आ रहा हूँ कि मैं आप लोगों के साथ जायदाद की तकसीम का तरीक़ाकार शेयर करूँगा, तो आज की इस वीडियो में हम जायदाद की तकसीम के मुतल्लिक़ तफसील से बात करेंगे। मैंने आपको ये भी बताया था कि जो जायदाद का इंतकाल है उसका क्या तरीक़ाकार है, और उसमें कौन से कवानीन मुलव्वस हैं, यानी कि कौन से कवानीन जो हैं उनको इस्तेमाल किया जाता है, किन कवानीन के तहत जायदाद जो है वो मुंतकिल होती है। तो उस पर मैं तफसील से इंशाअल्लाह अगली वीडियो बनाऊँगा। तो आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ जो जायदाद की तकसीम है उसके मुतल्लिक़ बात करेंगे। नाज़रीन, अगर कोई शख्स फ़ौत हो जाता है, आपको पता है कि फ़ौत होने के बाद ही उसकी जायदाद जो है वो तकसीम की जाती है। ज़िंदगी में अगर वो ज़िंदा होता है तो वो जायदाद तकसीम करना चाहता तो उसको सबसे पहले तो ये चाहिए कि अपने लिए, अगर उसकी बीवी ज़िंदा है तो उसके लिए अपने लिए कोई ख़र्चा, कोई जायदाद बचा ले, और फिर अपने बाल बच्चों में या वारसान में जिस तरह वो जायदाद है उसको हिबा कर सकते हैं। तो नाज़रीन, फिर इस अपने मुल्क की तरफ आते हैं, और वो अपने पीछे मनकूला और गैर मनकूला जायदाद छोड़ जाता है जब वो फ़ौत हो जाता है, और उसके मरने के बाद उसकी जायदाद की जो तकसीम है उसका सिलसिला जो होता है वो शुरू हो जाता है। अब मैं आपको फ़ौत शुदा यानी कि मरहूम की जो मनकूला जायदाद है उसकी तकसीम का तरीक़ाकार बताऊँगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि मनकूला वो जायदाद होती है जो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो सकती है। उसकी मिसाल है माल व असबाब वगैरह, गल्ला, ज़ेवर, नकदी वगैरह वगैरह, आपको पता ही है। मज़कूरा जायदाद की तकसीम के लिए आपको जो है वो सूट फॉर डिक्लेरेशन अंडर सेक्शन 42 ऑफ स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट दायर करना होगा, जो जिसको हम लोग दावा इस्तक़रार हक़ कहते हैं। नाज़रीन, ये दावा इस्तक़रार हक़ दायर करने का मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब कोई शख्स फ़ौत हो जाता है और वो कुछ जायदाद छोड़ जाता है, और कुछ हकीकी वारसान आल औलाद तो हो सकता है कि उनमें से किसी एक की नीयत ख़राब हो जाए और वो ज़्यादा या सारी जायदाद पर कब्ज़ा करने के चक्कर में हो, तो सारी जायदाद को कानून विरासत के मुताबिक तकसीम करने के लिए ये दावा जो है ये दायर करना चाहिए। ये दावा तब भी दायर किया जाता है जब जायदाद जो होती है मनकूला और गैर मनकूला की तकसीम जो है ज़रूरी हो, यानी कि वारसान में इख्तलाफात हो जाए और भी मसले मसाइल हो जाते हैं। नाज़रीन, अब मैं आपको गैर मनकूला जायदाद के बारे में बता दूं कि गैर मनकूला जायदाद जो होती है वो क्या होती है। नाज़रीन, गैर मनकूला जायदाद में ऐसी चीज़ें शामिल हैं जो एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाई जा सकें, मसलन ज़मीन, मकानात, ज़मीन सकनी, ज़मीन मज़रूआ वगैरह। नाज़रीन, गैर मनकूला जायदाद के असूल के लिए वारसान को सूट फॉर डिक्लेरेशन अंडर सेक्शन 42 ऑफ स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट फॉर इमूवेबल प्रॉपर्टी वो आपको दायर करना होगा। अदालत में आपको दायर करना होगा ये दावा और ये सूट, और मुकदमा में उन महकमा जात को भी फरीक बनाना ज़रूरी है जिनके पास जो है जायदाद का रिकॉर्ड हो और जो विरासत वारसन को मुंतकिल कर सकते हैं, जैसे
محکمہ مال وغیرہ۔ ناظرین، عدالت سے ڈگری حاصل کرنے کے بعد متعلقہ محکمہ سے رجوع کریں اور ڈگری کی حسب ضابطہ نقل محکمہ کو فراہم کریں۔ ناظرین، یہاں پر یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پینشن وغیرہ اس کا بھی حصول ہے، اور بھی اگر جو آپ نے کوئی کروایا ہوا ہے، بیمہ شیمہ کروایا ہے تو آپ نے انشورنس کلیم کرنی ہے، تو اس کے لیے بھی اس محکمہ جو ہے اس کو رجوع کرنا پڑے گا اس کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ کو جانشینی کا سرٹیفکیٹ لینا ہوگا، اس کے لیے سول کورٹ میں درخواست دینی ہوگی۔ میں جانشینی کا جو سرٹیفکیٹ ہے اور اس پر میں تفصیل سے ویڈیو بناؤں گا، انشاءاللہ ہو سکتا ہے میری ویڈیو اسی پر ہو، تو وہ آپ کو سول کورٹ میں جانشینی کے سرٹیفکیٹ کے لیے آپ کو ایک درخواست دینی ہوگی، تاکہ آپ کو مرحوم کی منقولہ جائیداد مثلا بینک بیلنس، گاڑی، پینشن وغیرہ کا حصول جو ہے وہ ممکن بنایا جا سکے۔ اس درخواست میں فوت شدہ شخص کے تمام وارثوں اور قرض خواہوں کو جو ہے فریق بنایا جاتا ہے۔ ناظرین، یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جانشینی سرٹیفکیٹ ایک ایسا سرٹیفکیٹ ہے جس میں مرحوم کے وارثوں کو قانونی وارث تسلیم کیا جاتا ہے، اس لیے یہ جو جانشینی کا سرٹیفکیٹ ہے یہ عدالت سے لینا پڑتا ہے۔ ناظرین، یہ عموماً طویل مرحلہ نہیں ہوتا، عدالت وارثان کا وہ جو ان کا بیان ہوتا ہے وہ ریکارڈ کرنے کے بعد جو ہے سرٹیفکیٹ جاری کر دیتی ہے۔ اب تو جانشینی کے سرٹیفکیٹ کے حصول کا طریقہ کار بہت آسان کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، یہاں پر بتا دوں کہ جانشینی کا جو ایکٹ ہے 1925، اس کے مطابق عدالت کم از کم 45 دن کا جو ہے اخبار میں وہ اشتہار ضرور دے گی، ضرور کرے گی، کیونکہ کوئی بھی اس جو جائیداد ہے اس کا مزید کوئی اپنا قرض خواہی آ سکتا ہے، کوئی مزید وارث نکل سکتا ہے، تو اس میں اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے عدالت جو ہے وہ اشتہار دیتی ہے۔ اب ڈاکومنٹس آپ کو کون سے ریکوائرڈ ہوں گے جانشینی کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے، اب ان کے بارے میں آپ کو بتا دوں۔ ناظرین، مذکورہ بالا مقدمات کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے وکیل کو تمام وارثان کے شناختی کارڈ کی نقول، متوفی کا جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے اور شناختی کارڈ کی کاپی جو ہے وہ آپ نے لازمی دینی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس تمام جو جائیداد سے متعلق تفصیل ہے تو اس کا ذکر بھی آپ لازمی کریں، اور کاغذات دستیاب ہیں آپ کے پاس ہیں تو ان کی کاپیاں وغیرہ بھی ہیں تو وہ بھی آپ اپنے وکیل کو جو وہ ضرور دینی ہے، اور جو درخواست دے رہے ہیں آپ اس کے ساتھ جو ہے ضرور لکھ کریں۔ ناظرین، ایک بات یاد رکھیں، منقولہ و غیر منقولہ جائیداد چاہے پورے پاکستان میں کیوں نہ ہو، آپ مقدمہ صرف ایک شہر میں کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو جانشینی سرٹیفکیٹ کے حصول سے متعلق ایک کیس لاء بتانا چاہتا ہوں۔ وہ کیس لاء کچھ اس طرح ہے کہ اگر متوفی جو ہے کسی حادثہ میں ہلاک ہوتا ہے تو اس معاوضہ کے حصول کے لیے بھی جانشینی سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بنوانا ضروری ہوتا ہے۔ اس طرح انشورنس کلیم وغیرہ کے لیے بھی جانشینی سرٹیفکیٹ کا ہونا ضروری ہے۔ یہ پی ایل ڈی 2008 کا ہے، اس کا صفحہ نمبر ہے 1207، اور یہ جو ہے کراچی ہائی کورٹ ہے اس کا یہ فیصلہ ہے۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔